बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज KP हाउस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कोर कमेटी की मीटिंग हुई है। ये कोर कमेटी की मीटिंग हम पीर वाले दिन और जुमे वाले दिन रूटीन में किया करते हैं। पार्टी अपनी स्ट्रेटजी डिस्कस करती है, नए का लाहे अमल तय करती है पार्टी। आज हमने सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट के डिटेल रीज़न और आर्डर पे तफसील से कवर किया है। आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो डिटेल ऑर्डर आया है वो मौके पे वाज़ेह हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने फ्लोअर क्रॉसिंग वाले कानून को हमेशा के लिए बंद किया है। सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 17 को और पॉलिटिकल पार्टी को मजबूत किया है। सुप्रीम कोर्ट ने जमहूरियत को मज़ीद मजबूत कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने आईन की तशरीह करते हुए ये होल्ड किया है अपने डिटेल रीज़न में कि कोई भी कैंडिडेट जो कोई पार्टी उसको नॉमिनेट करे और इस कैंडिडेट को जिस भी निशान अलाट हुआ हो लेकिन उसको अपनी पार्टी का वोट मिला हो, वो हमेशा से उस पार्टी का कैंडिडेट माना जाएगा। ये सुप्रीम कोर्ट ने सारे पॉलिटिकल पार्टीज़ का एक दीरीना मुतालिबा जो आईन में पहले से दर्ज था उसकी ज़ईफ़ तर्जुमानी की है। आज इसके मुताबिक मैं समझता हूँ सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के बारे में जो ऑब्जर्वेशन दी है ये वही ऑब्जर्वेशन है जिसका हम बारहा जिक्र करते रहे हैं। हमने यही कहा है कि इलेक्शन कमीशन किसी के कहने पे हुकूमत का अलाकार बन के अपने आज़ाद और आईनी हैसियत कंप्रोमाइज़ कर बैठी है। इलेक्शन कमीशन जिस तरीके से हमारे खिलाफ केस के बाद केस फाइल करता था, आज सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर में कहा है कि इलेक्शन कमीशन की कोई लोकस स्टैंडाई नहीं है कि किसी पॉलिटिकल पार्टी पे के खिलाफ इस किस्म के ऑर्डर और इस किस्म की पिटीशन फाइल करे। आज सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह किया है कि ये कैंडिडेट जो 39 मौजूद थे और बाकी 41 के बारे में जो सुप्रीम कोर्ट ने जिक्र किया है, 41 में से 40 के हमने एफिडेविट फाइल करवाए थे। उनमें से 2 सीटें हमारी रिकाउंटिंग की आड़ में ज़ाया हो चुकी है। वो भी सीटें हमारी ही थी लेकिन साजिश के नतीजे में वो हमारी सीटें 4000 की क्या उसमें 23,000 की वैलिड वोटों को इनवैलिड करके जा चुकी है। हम आज भरपूर मुतालबा करते हैं इलेक्शन कमीशन से कि आज 4th टाइम पे आपने मीटिंग कर ली लेकिन फिर भी आपने नोटिफिकेशन नहीं किया। अब जबकि सुप्रीम कोर्ट ने डिटेल रीज़न दी है, आपके किरदार पे आपके अमल पे उन्होंने एक सवालिया निशान उठाया है, इसलिए हम भरपूर मुतालबा करते हैं इलेक्शन कमीशन से कि फिल-4 हमारे 38 हमारे बाकी मानदा MNA के फिल-4 नोटिफिकेशन किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर में वाज़ेह किया है कि जो रिज़र्व सीटें हैं वो सिर्फ और सिर्फ उस पार्टी को मिलेगी जो के कैंडिडेट जीत चुके हों या आज़ाद कैंडिडेट उस पार्टी को ज्वाइन कर चुके हों। हमारे सारे कैंडिडेट जिनके सब कुछ एफिडेविट इलेक्शन कमीशन में फाइल है उसके बेस पे हम इलेक्शन कमीशन से मुतालबा करते हैं कि रिज़र्व सीटों का जल्द से जल्द अनाउंस करें। इसकी वजह से आज तक सेनेट के इलेक्शन नहीं हुए, वो सेनेट के इलेक्शन भी होने हैं। हम एक बार फिर इलेक्शन कमीशन से मुतालबा करते हैं कि रिज़र्व सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हक़ है। जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह तौर पे कहा है, आज मेहरबानी कर ले, कल से ये डिले ना हो। बहरहाल आपने ये नोटिफिकेशन इशू करना है। हम सुप्रीम कोर्ट के इस बात को बड़े कदर के निगाह से देखते हैं जो सुप्रीम कोर्ट ने 2 टोक अल्फाज में कहा कि पाकिस्तान में डेमोक्रेसी चलने चाहिए, डेमोक्रेसी मजबूत हो और उसके लिए ईवान के रोल का और अवाम के वोट का कदर का जिक्र किया है। यही वो स्ट्रगल है जिसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ स्ट्रगल कर रही है। यही वो स्ट्रगल है जिसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद अदलिया चाहती है। यही वो स्ट्रगल है जिसके लिए हम कहते हैं कि कोई भी आईनी तरमीम की जाएगी
جس میں سے عدلیہ پہ قدغن لگے گا، جس میں سے عدلیہ کے ججز کو ان کے مرضی کے بغیر ٹرانسفر کیا جائے گا، ایسے آئینی ترمیم کی جائے گی جس میں سے ایسے کورٹ بنیں گے جس کے ججز اور چیف جسٹس صاحبان وزیر اعظم ہینڈ پک کرے گا اور پھر اس کو عدلیہ کہلائے گا۔ ہم ان سارے کے سارے ترامیم کی بھرپور مزاحمت کریں گے، ہم وکلاء کنونشن میں بھرپور شرکت کریں گے۔ آج کور کمیٹی نے خان صاحب کے ہدایات کے مطابق فیصلہ کیا ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہفتے والے دن 29 تاریخ کو ہم پنڈی میں انشاءاللہ جلسہ کریں گے۔ میں پنجاب حکومت سے درخواست کروں گا، آپ نے پہلے بھی کہا ہے، آپ سے NOC ہم نے آج اپلیکیشن گزاری ہے، انشاءاللہ تعالی ہمارا بھرپور جلسہ انشاءاللہ تعالی 28 تاریخ ہفتے والے دن پنڈی میں انشاءاللہ تعالی پاکستان تحریک انصاف جلسہ کرے گا، اور اس کے لیے آج ہم نے ایک اپلیکیشن گزاری ہے NOC کے لیے۔ انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف بہترین اور بھرپور اور پرامن جلسہ کرے گی۔ تھینک یو۔ سوال یہ ہے کہ پہلے سپریم کورٹ کی طرف سے ہم دیکھتے کہ ٹویٹر کے خلاف مختلف فیصلے آتے تھے، آج کے فیصلے کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو قاضی صاحب ہے یا ان کا بینچ ہے یا ہماؤں کا رخ چینج ہو گیا ہے؟ دیکھیں، یہ سپریم کورٹ کے قاضی صاحب کا نہیں، یہ ڈیسیژن جو 12 جولائی کو آیا تھا اور پھر 14 سپٹمبر کو ایک وضاحتی نوٹ آیا تھا۔ آج بھی سپریم کورٹ نے اپنے وضاحتی نوٹ کا بھی ذکر کیا ہے۔ یہ ایک ججمنٹ آئی ہے جو ہماری ججمنٹ تھی ریزرو سیٹوں پہ، الحمدللہ اس کی ڈیٹیل ریزن آئے، اس سے بڑی خوشی ہے، اور اس میں ووٹ کی قدر میں اضافہ ہوگا، پارلیمان مضبوط مزید مضبوط ہوگا۔ اور صاحب، الیکشن کمیشن آف پاکستان کی بنیادی ذمہ داری عام انتخابات کرانا، صاف شفاف منصفانہ انتخابات کرانا 218 کے تحت۔ اب سپریم کورٹ آف پاکستان کے 8 ججز نے کہا کہ وہ اس میں ناکام ہوا ہے، بطور جماعت آپ کیا ان کے خلاف ریفرنس دائر کریں گے؟ دیکھیں، ان الیکشن کمیشن کے خلاف آلریڈی پاکستان تحریک انصاف ایک ریفرنس فائل کر چکی ہے، اور موجودہ جو ججمنٹ آئی ہے میں سمجھتا ہوں یہ الیکشن کمیشن کے خلاف ایک چارج شیٹ ہے، اور یہی ہونا چاہیے۔ سپریم کورٹ کو دیکھنا چاہیے کہ اگر کوئی اپنے کنسٹیٹیوشنل ذمہ داری میں ناکام ہو جاتا ہے تو سپریم کورٹ کی آئینی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کو کہہ دے کہ کن مد میں کس وقت کس اقدامات پہ آپ ناکام ہو چکے ہیں۔ یہی ہم کہہ رہے تھے کہ آپ نے فیئر، ٹرانسپیرنٹ اور امپارشل الیکشن کرانے تھے، اس میں آپ نے ایک پارٹی کو ٹارگٹ کیا۔ سپریم کورٹ نے بڑے واضح الفاظ میں کہا ہے، مزید کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بیرسٹر بھی ہیں چیئرمین صاحب، یہ بتائیے گا کہ اگر ریفرنس دائر ہو تو اس پہ کیا کارروائی ہوتی ہے؟ کیا آپ حکومت ریفرنس دائر کر سکتی ہے؟ دیکھیں، جہاں پرائیویٹ پارٹی بھی دیکھیں، کوئی بھی بندہ الیکشن کمیشن کے جو ممبران ہیں یا چیف کمشنر ہیں ان کے خلاف ریفرنس فائل کر سکتا ہے۔ وہ ریفرنس سپریم جوڈیشل کونسل میں جاتا ہے، اس کی ہیئرنگ ایسی ہوتی ہے جس طرح کے سپریم کورٹ، ہائی کورٹ کے جج آپ ریموو کرتے ہیں، یہ ان کی ثوابدید ہے، اس پہ کب کارروائی کرنی چاہیے۔ لیکن دیکھیں، بعض اصول ہوتے ہیں، پرنسپل، آپ اس پہ نہیں جاتے۔ امریکہ میں ایک گولی چلی، اس سے ڈونلڈ ٹرمپ بچ گیا، لیکن ایک غلط آدمی اس چھت کے اوپر تھا جس کو کسی نے نہیں دیکھا، اور اس کے نتیجے میں جو سیکیورٹی کا چیف ہے پورے امریکہ کے، اس نے ریزائن کیا۔ میں سمجھتا ہوں الیکشن کمیشن کو دیوار پہ لکھا آنا چاہیے کہ آپ کو اتنے واضح الفاظ میں کہہ کے بھی آج بھی آپ آرڈر نہیں کر سکے، تو اگر آپ یہ ذمہ داری نہیں نبھا سکتے تو عوام آپ سے کیا اور مطالبہ کرے؟ شارٹ آرڈر کے بعد بھی الیکشن کمیشن نے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کیا، اب تفصیلی فیصلے کے بعد بھی اگر اسی روایت کو برقرار رکھا جاتا ہے تو کیا آپ توہین عدالت کی درخواست دائر کریں گے یا خود دیکھو، ایکشن لیں گے؟ یہ انتہائی بدقسمتی ہوگی کہ بات یہاں تک جائے گی۔ میں سمجھتا ہوں الیکشن کمیشن کے ججز بہت سینئر ہیں، ان میں جسٹس بھی بیٹھے ہیں، ان میں وکلاء بھی بیٹھے ہیں، ان میں جو ریٹائر بیوروکریٹس ہیں وہ بھی بیٹھے ہیں۔ اب اتنے الفاظ، ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے۔ الیکشن کمیشن ایٹ لیسٹ اب اپنے اسٹیٹس کو دیکھ کے فیصلہ کر لے کہ سپریم کورٹ کی بات کو 8 دسمبر کو ابھی جلسہ ہوا اسلام آباد میں، آپ ایک مہینے کے اندر دوسرا جلسہ کر رہے ہیں، کیا ضرورت ہے اس کی؟ اچھا، یہی سوال ہے کہ ہم نے اسلام آباد میں بھی جلسہ دیکھا، اس کے بعد لاہور میں بھی جلسہ ہو چکا، پنڈی کی تیاری ہے، میاں ملی کی تیاری ہے، کیا پیغام ہے ان تمام جلسوں کے ذریعے؟ دیکھیں، پاکستان تحریک انصاف ایسے ہی کرتے رہی ہیں، اور جو مہنگائی ہے، جو بربریت ہے، جو ظلم ہے، جو زیادتیاں ہیں، جو عمران خان صاحب کو جیل میں بند ہے، ان کے لیے تو ہم اور کیا کریں، پروٹیسٹ ہی کرنا ہے۔ جو عدلیہ پہ اٹیک ہو رہے ہیں، آپ دیکھو، ہمارے MNA کو اٹھایا گیا، ان کو رکھا گیا، ہم نے کمیٹی کے سامنے بات لے کے آئے کہ آپ ووٹ لے رہے ہیں، آپ کے پاس نمبر نہیں ہے، لیکن آپ گھنٹوں کے حساب سے میٹنگ کر رہے ہیں، منٹوں کے حساب سے اب آ رہے ہیں، اور آپ وہاں سے ہمارے MNA کو اٹھائیں
देखो ये नए 90 की दिहाई नहीं है, कोई चांगा मांगा की सियासत अब खत्म करे, लेट द पीपल स्पीक एंड द पीपल मस्ट। हकीकी अदलिया की आज़ादी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, खान की रिहाई के लिए ये इम्पॉर्टेंट है कि इस तहरीक का जल्द से जुलूस व एहतजाज का मोमेंटम जो है वो इसी तरह बरकरार और सुप्रीम कोर्ट को और सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस को रिजाइन करना चाहिए। अब शर्म का मकाम है उनके लिए, उनको रिजाइन बिल्कुल रिजाइन करना बैरिस्टर साहब अदारों को न्यूट्रल होना वो चाहिए। अल्फाज गलत थे, वो इलेक्शन कमीशन बैरिस्टर साहब ये बैरिस्टर साहब अदारों को न्यूट्रल होना चाहिए और मुख्तलिफ सियासी जमातें मुख्तलिफ औकात में ISI के पॉलिटिकल विंग के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का अलग अलग अपोजिशन में ही होकर कहती रही ज़रूर है कि इस तरह सियासी किरदार अदारों का नहीं होना चाहिए और नई अपॉइंटमेंट हुई है, तो इस हवाले से आपको क्या तवक्कुआत हैं? मैं कह रहा हूँ देखिए, किसी इदारे को डिस्कस ना करें, इदारे में किसको सरबराह बनाया जाता है ये इदारों का काम, वो जिसको चाहे, हमारे लिए सारे काबिल कबूल। इसके अलावा कोई ऑप्शन है? इसके अलावा कोई ऑप्शन